नाज़रीन ग्रामी, साबका अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की गैर रिवायती रुखसती और नए सदर जो बाइडेन की आमद से हमारे इस खित्ते और खास तौर पर पाकिस्तान और भारत पर क्या असरात मुरतब होने जा रहे हैं। नीज इसके अलावा पाकिस्तान ने ऐन उसी दिन यानी 20 जनवरी को ही शाहीन 3 का कामयाब तजुर्बा करके किसको क्या पैगाम दिया, जबकि भारत ने इसके बारे में भी जो मज़क्का खेज अफवाह फैलाने की कोशिश की। इसके साथ साथ डोनाल्ड ट्रंप ने अपने आखिरी सदारती लम्हात में क्या खौफनाक हरकत की, ये भी आज की हमारी इस वीडियो के मौजू का हिस्सा होगी। नाज़रीन, मैं हूं माजिद मलिक और आप देख रहे हैं खोजी टीवी को, जिसके मुताबिक बिलाशुबा बिलअमूम जो बाइडेन की जीत के बाद इंडियन वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की चेहरे की जो रौनकें मान पड़ गई थी, वो 20 जनवरी के दिन ज्यादा नुमायां होकर एक खुली किताब की सूरत दुनिया को पढ़ने की दावत देती नजर आई। गोया वक्त का ये घिनौना मजाक देखिए कि हमने क्या सोचा था और क्या हो गया। चूंकि नए सदर की आमद के साथ ही उन्होंने जो 15 सदारती अहकामात जारी किए, वो अमेरिकन पॉलिसी की वजाहत के लिए ना सिर्फ काफी थे, बल्कि इनकी रोशनी में मोदी एक नापसंदीदा किरदार की सूरत में पेश किया गया, जिसने ना सिर्फ मकबूजा कश्मीर में इंसानी इक़दार को पामाल करने में नए रिकॉर्ड्स कायम किए, बल्कि खुद भारत में अक़लियतों और खास तौर पर सिखों के साथ होने वाले इम्तियाजी सलूक को भी काबिल जिक्र समझा गया। जबकि इसके मुकाबले में खुलकर यह तासुर दिया गया कि पाकिस्तान ने ना सिर्फ माजी में अमेरिका के लिए बहुत कुछ किया, बल्कि वो अब भी अमेरिका की एक अहम जरूरत है। लेकिन इन सारे मामलात की तफसीलात में जाने से कबल हस्बे रिवायत दरखास्त करेंगे कि वीडियो को लाइक करने के साथ साथ इसे दीगर दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर कर दें, ताकि हमारी टीम की हौसला अफजाई मुमकिन हो सके। मुअज़्ज़िज़ ख्वातीन व हज़रात, साबका अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के अहद सदारत में मोदी को कुछ इस कदर लाड और प्यार से नवाजा गया कि वो एक जिद्दी बच्चे की सूरत तमाम आलमी रिवायात को कुचलने में बाजी ले गया। और यही वजह थी कि अमरीकी इंतखाबात में भी भारत की तरफ से ये एक वाज़ेह पैगाम था कि हमें हर सूरत ट्रंप दोबारा चाहिए, लेकिन ऐसा मुमकिन ना हो सका और बिलाखिर ट्रंप को गैर रिवायती अंदाज में बेआबरू होते हुए 20 जनवरी को व्हाइट हाउस खाली करना पड़ा। जबकि उसी तारीख का एक और अहम वाकया पाकिस्तान के शाहीन मिसाइल 3 का कामयाब तजुर्बा भी था, जिसने भारतीय इज़्तिराब में मजीद इजाफा कर दिया। नाज़रीन मोहतरम, हम सब जानते हैं कि हमारी ये शाहीन सीरीज एटमी हथियारों को ले जाने की सलाहियत रखती है, लेकिन इससे कबल आने वाले शाहीन 1 और 2 की रेंज जाहिर है इतनी ज्यादा नहीं थी। मगर कहा जा रहा है कि शाहीन 3 2750 किलोमीटर तक जमीन से जमीन तक हमला करने की सलाहियत रखता है और इस हिसाब से अब भारत का कोई भी कोना ऐसा नहीं है जो इस पाकिस्तानी उकाब की दस्तरस से बाहर हो। बल्कि सच तो यह है कि अगरचे ये हमारे अपने दिफा के लिए तैयार किया गया है, लेकिन इसकी जद में भारत के अलावा और भी कई ममालिक आ सकते हैं और इसमें भी कोई दो राय नहीं कि पाकिस्तान के मिसाइल सिस्टम को अमेरिका और यूरोप के अलावा बाकी दुनिया में भी इंतहाई मुअस्सर और ताकतवर सिस्टम के तौर पर जाना जाता है। और आज इस खित्ते में चीन के बाद सबसे ज्यादा ताकतवर मिसाइल सिस्टम सिर्फ पाकिस्तान के पास है। सो जाहिर है कि इससे भारत के पेट में तो मरोड़ उठने थे। सो उसने हस्बे आदत ये प्रापोगंडा करने की कोशिश की कि शाहीन 3 अपने असली हदफ की तरफ जाने की बजाय एक वीराने में गिरा, जहां उसकी वजह से 2 बच्चों और 2 खवातीन समेत 5 अफराद हलाक हो गए। गोया ये इसकी एक बेहुदा कोशिश थी कि बच्चों और खवातीन के हकूक की वजह से इंटरनेशनल मीडिया इस खबर को भरपूर कवरेज देगा। लेकिन अब जमाना बदल चुका है और दुनिया चूंकि भारतीय प्रोपेगेंडा मशीनरी से अच्छी तरह आगाह हो चुकी है, लिहाजा इस खबर को कोई पजीराई हासिल ना हो सकी। लेकिन सच यह है कि इस तजुर्बे के बाद अब बहरे हिंद में भारत की जितनी भी सप्लाई लाइंस हैं, वो अब इस मिसाइल की जद में आ चुकी हैं। हत्ता कि भारत की नजर न आने वाली आबदोजें भी, जिनकी ताकत पर उसे बड़ा नाज था कि सर से भी अब सलमानी टोपी उतर चुकी है, जिसकी बदौलत अब मोदी के हाथों के तोते उड़ चुके हैं। और यही वजह है कि सोशल मीडिया पर एक प्रोपेगेंडा टीम इसकी बेबुनियाद अफवाहें उड़ाने में मसरूफ है। दोस्तों, अब आते हैं जो बाइडेन के उन ऐलानात की तरफ जो उसने अपना हलफ लेने के फौरी बाद की, जिसमें उसने सबसे ज्यादा अहमियत कोरोना को दी और कहा कि इससे बचाव के लिए वो इंतहाई संजीदगी का मुजाहरा करने वाले हैं, जिसमें ना सिर्फ अरबों डॉलर खर्च किए जाएंगे, बल्कि अब अमेरिका के हर शहरी के लिए लाजिम होगा कि वो मास्क का इस्तेमाल करें। जबकि उन्होंने अमेरिका में पाई जाने वाली नस्ल परस्ती को खत्म करने के लिए भी मुतअद्दिद इक़दामात उठाने की तरफ इशारा दिया है। लेकिन हमें अपने मौजू की मुताबिकत से यह देखना है कि उन्होंने इस मौके पर पाकिस्तान और भारत के बारे में किन ख्यालात का इजहार किया। पाकिस्तान के बारे में नई अमरीकी इंतजामिया के ख्यालात बहुत हद तक वाज़ेह हैं, जिनके मुताबिक कहा गया है कि साबका दौर में ट्रंप इंतजामिया ने पाकिस्तान के साथ जो रवैया इख्तियार किया वो इंतहाई शर्मनाक था।
چونکہ ہمیں افغانستان کے اندر اس سے قبل بھی اور اب امن مذاکرات میں بھی جتنی امداد اور تعاون پاکستان کی طرف سے حاصل ہوا، اس کے جواب میں لازم تھا کہ ہم اس ملک کے ساتھ اپنے برادرانہ تعلقات قائم رکھتے، لیکن بدقسمتی سے ٹرمپ انتظامیہ نے ہمیں ایک دوست سے دور کر دیا، جبکہ اب بھی ہمیں خاص طور پر افغانستان کے حوالے سے پاکستان کی ضرورت ہے۔ ادھر اس سے قبل ٹرمپ انتظامیہ کا رویہ بھی ملاحظہ ہو، جس نے اپنے عہد صدارت میں لیگل ایڈ اور ملٹری ایکسرسائز کو انتہائی محدود کر دیا اور اس کے مقابلے میں بھارت نوازی کی پالیسی شروع کی۔ پاکستان نے اگرچہ اس کے برعکس صبر و تحمل کا مظاہرہ کیا، لیکن وہ بدتدریج امریکہ کی بجائے چین سے زیادہ قریب ہوتا چلا گیا، جبکہ بھارت کے بارے میں نئی امریکی انتظامیہ کیا خیالات رکھتی ہے، اس کے بارے میں ہم اس تقریب حلف و وفاداری سے قبل بھی بہت کچھ سن چکے ہیں۔ جو بائیڈن اور اس کے نئے وزیر خارجہ اور وزیر دفاع کے بیانات کو اگر دیکھا جائے تو اندازہ ہوتا ہے کہ وہ دنیا کی اس نام نہاد سب سے بڑی جمہوریت میں انسانی حقوق کی پامالی کو بہت زیادہ اہمیت دیتے ہیں، اور اس بارے میں انہوں نے واضح طور پر کہہ دیا ہے کہ انہیں مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی بدترین پامالی کے علاوہ خود بھارت کے اندر سکھوں پر ہونے والے مظالم اور دیگر اقلیتوں کے ساتھ ناروا رویے پر شدید تشویش ہے، جس کے بارے میں انہوں نے ایک پوری چارج شیٹ ترتیب دے دی ہے، جس کا مودی سرکار سے جواب طلب کیا جائے گا، اور نئے امریکی وزیر خارجہ جو کہ اب پومپیو کی جگہ لے رہے ہیں نے بھی اندیہ دے دیا ہے کہ وہ بھارت جا کر ان تمام ایشوز پر کھل کر بات کریں گے۔ دوسری جانب نئے امریکی سیکرٹری آف اسٹیٹ لیارڈ آسٹن، جن کے بارے میں مشہور ہے کہ وہ پاکستان کے بارے میں نرم گوشہ رکھتے ہیں، کی حالیہ پریس کانفرنس بھی قابل توجہ ہے، جس میں انہوں نے یہ کہا کہ کچھ بھی ہو جائے پاکستان ہماری ضرورت ہے اور ہم پاکستان کے ساتھ اپنے تعلقات کو بہتر بنانے کی ہر ممکنہ کوشش کریں گے، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف جو جنگ جیتی ہے اس سے نہ صرف خود اس کے اپنے ملک کو فائدہ پہنچا ہے بلکہ اس کی وجہ سے خود امریکہ کی مشکلات میں بھی کمی آئی ہے۔ ناظرین گرامی، بھارتی میڈیا میں بہت حد تک یہ شور سننے کو ملا ہے کہ امریکہ کی نئی نائب صدر کمیلا ہیرس کا تعلق بنیادی طور پر بھارت سے ہے، لیکن یہ محض ایک خود فریبی ہے، چونکہ سب سے پہلے وہ امریکی نائب صدر ہے اور اس کو اپنے ملک کی پالیسیوں کے مطابق کام کرنا ہے، اور اگر اس کسوٹی کو تسلیم کر بھی لیا جائے تو اب کی بار جو بائیڈن انتظامیہ میں 2 کشمیری خواتین کی انٹری بھی کوئی کم اہمیت کی حامل نہیں، جو کہ کشمیر میں بھارت کا اصلی اور گھناؤنا چہرہ بہتر طور پر بے نقاب کر سکتی ہیں۔ مودی اس وقت شدید اضطراب کا شکار ہے کہ وہ جو بائیڈن کے آنے کے بعد اپنی سب سے بڑی حمایتی قوت سے بھی محروم ہوتا نظر آ رہا ہے۔ ادھر ڈونلڈ ٹرمپ، جس نے نئے صدر کے اقتدار کی منتقلی کی اس تقریب میں شامل ہونا بھی گوارا نہ کیا، نے جاتے ہوئے ایٹمی کوڈ کے وہ بریف کیس بھی اپنے ساتھ لے لیے جو کہ اسے اصولی طور پر نئے صدر کو منتقل کرنا تھے، جس کے بعد امریکی انتظامیہ کو وہ دونوں بریف کیس جن میں ایٹمی کوڈز موجود تھے کو نہ صرف واپس لینا پڑا بلکہ انہیں بیکار بھی کرنا پڑا، اور پھر وہ تیسرا بریف کیس جو کہ صدر اور پینٹاگون کے علاوہ اضافی رکھا جاتا ہے کو نئے صدر کو منتقل کرنا پڑا، اور یہ بھی امریکی تاریخ کے ایک منفرد واقعے کے طور پر سامنے آیا ہے جو کہ دیر تک یاد رکھا جائے گا۔ جی تو معزز دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ہمیں امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیجیے۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔